अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात। आज हम मिर्ज़ा गालिब की जो गज़ल आपकी खिदमत में लेकर हाजिर हुए हैं, उसके पहले शेर में मिर्ज़ा फरमाते हैं, वो मेरी चीन जबी से गम पिन्हा समझा, राज मकतूब बेरब्तिए उन्वा समझा। चीन जबीन कहते हैं जो माथे पर या पेशानी पर जो शिकने पड़ी होती हैं उनको, और पिन्हा कहते हैं छुपे हुए को। गम पिन्हा यानी छुपा हुआ गम, और मकतूब कहते हैं खत को। तो उन्होंने कहा कि राज मकतूब बेरब्ती उन्वा समझा। बेरब्ती उन्वा का मतलब है कि जिसमें कोई रब्त ना हो, कोई मतलब ना हो, कोई माने ना हो, अलल टप बातें की गई हों। तो इसमें वो फरमाते हैं कि मेरे महबूब ने मेरी पेशानी पर शिकने पड़ी हुई देखी तो समझ गया कि मुझे गम ने बुरी तरह तंग कर रखा है। हालांकि मैंने गम को जब्त करने और छुपाए रखने की पूरी कोशिश की थी। ये ऐसी ही बात हुई जैसे किसी खत का सरनामा यानी ये अलकाब जब शुरू करते हैं बेरब्त हो और देखने वाला अंदाजा कर ले कि खत का मजमून क्या होगा, तो इसलिए उन्होंने लिखा है कि राज मकतूब बेरब्ती उन्वा समझा। मतलब यह है कि आशिक ने तो ज़ब्त में कोई कमी नहीं की थी और उसकी कोशिश यही थी कि गम का राज महबूब पर जाहिर ना हो, लेकिन जो उसकी पेशानी पर शिकने पड़ी हुई थी उससे ये राज खुल गया। तो शेर में पेशानी की शिकनों को सरनामे के रब्त से और गम पिन्हा यानी छुपे हुए गम को राज मकतूब से उन्होंने तशबीह दी है। अब अच्छा शेर है, खुला हुआ है, इसमें कोई इतनी ख़ास फ़लसफ़ा नहीं है जो कि मिर्ज़ा का ख़ासा है। तो उम्मीद है कि ये शेर अब आपकी समझ में आ गया होगा। अच्छा, अब इसका दूसरा शेर है कि शरह असबाबे गिरफ्तारी खातिर मत पूछ, इस कदर तंग हुआ दिल कि मैं जिंदा समझा। अब शरह तो आपको मालूम है कि बहुत खोल कर बात करने को कहते हैं, और असबाब है जमा सबब की, और सबब का मतलब होता है वजह। तो वो कहते हैं कि जो मेरी गिरफ्तारी के असबाब हैं वो तू मत पूछ, इस कदर तंग हुआ दिल कि मैं जिंदा समझा। तो कहते हैं कि मेरे दिल के रंज और गम और उदासी और मजबूरी और लाचारी के जो की वजूहात हैं या जो सबब हैं वो आप ना पूछें। दिल इतना तंग हो गया कि मैंने ये समझ लिया कि ये दिल नहीं कैद खाना है। काफ़ी खुला सा शेर है, बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं है। चूँकि कैद खाने में कैदी तंग रहते हैं इसलिए इसमें बजाय खुद बंदिश का पहलू नुमाया है, इसलिए उसे दिल की तंगी की तशबीह उन्होंने इससे दी है। यानी दिल इस कदर तंग पड़ गया है कि मैं बिल्कुल मेरा दिल जो है एक जिंदान की तरह, एक कैद खाने की तरह हो गया है कि मैं जो हूँ ना खुद को एक जेल में, कैद खाने में महसूस करता हूँ। अगले शेर में फरमाते हैं कि इज से अपने ये जाना कि वो बदखू होगा, नब्ज़े खस से तपिशे शोलाए सोजा समझा। इज तो आप जानते हैं कि किसे कहते हैं, आजिज़ी को। यहाँ पर मजबूरी और लाचारी के मानों में उन्होंने इस्तेमाल किया है। बदखू कहते हैं बुरी आदत वाले को, जिसके मिजाज ना मिलते हों, जो मगरूर हो, जो महबूब जो होते हैं उनके बारे में चूँकि शोरा अक्सर यही लिखते हैं, और गालिब ने भी यही लिखा है कि वो बड़े बदखू होते हैं, अपने हुस्न पर बड़ा नाज करते हैं, बड़ा मान करते हैं और किसी की बात सुनते नहीं हैं। और खस कहते हैं तिनके को, और तपिशे शोलाए सोजा का मतलब होता है कि जलते हुए शोले की गर्मी। तपिश कहते हैं गर्मी को,
اور شعلہ کہتے ہیں، آپ جانتے ہیں کسی کہتے ہیں، شعلہ سوزاں کہتے ہیں بھڑکتا ہوا شعلہ یا جلتا ہوا شعلہ۔ تو وہ فرماتے ہیں کہ میں نے اپنی عاجزی سے یہ جان لیا کہ میرا محبوب جو ہے وہ بہت ہی تیز اور طرار اور مغرور، اور اس کا جو مزاج ہے وہ شعلے کی طرح ہے، اور مثال یوں سمجھیے کہ تنکے کی نبض دیکھ کر جلتے ہوئے شعلے کی حرارت اور گرمی اور تپش کا اندازہ کر لیا جائے۔ تو یہاں اپنے عجز کو یعنی اپنی عاجزی کو خس سے یعنی تنکے سے، اور محبوب کی جو بدخوئی ہے یا اس کی جو بہت بولنے کی اور برا بولنے کی عادت ہے یا برا سلوک کرنے کی عادت ہے، اس کو شعلہ سوزاں کی تپش سے تشبیہ دی ہے انہوں نے۔ تو اچھا شعر ہے، صاف مطلب ہے اس کا، سوائے اس کے کہ الفاظ کا ذرا ہیر پھیر ہے جو شاید آپ کے لیے کچھ مشکل ہو، لیکن امید ہے کہ یہ شعر اب آپ کی سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ آخری شعر ہے اس کا کہ دل دیا جان کے کیوں اس کو وفادار اسد، غلطی کی جو کافر کو مسلمان سمجھا۔ اب وفادار تو آپ جانتے ہیں کہ کسے کہتے ہیں، اور کافر کہتے ہیں اصل میں جو شعراء حضرات ہوتے ہیں یہ اپنے جو ان کے محبوب ہوتے ہیں ان کو کافر کہتے ہیں، بت کافر کہتے ہیں۔ اگر آپ کو شاعری سے دلچسپی ہے تو آپ نے یہ مثال کے طور پہ یا تشبیہ جو ہے وہ آپ نے بہت مرتبہ پڑھی ہوگی کہ شعراء اپنے جو محبوب ہوتا ہے اس کو کافر کہتے ہیں، اور اس سلسلے کے بے شمار اشعار ہیں جو اس وقت اگر ہم دہرائیں گے تو وقت گزر جائے گا، تو اس لیے بس اب اس شعر کی ہم کچھ اس کا مطلب کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ وہ اپنے آپ کو مخاطب کر رہے ہیں کہ اے اسد، تو نے کیوں محبوب کو وفادار سمجھ کر دل دے دیا؟ یہ تو ایسی غلطی تھی جیسے کسی کافر کو مسلمان سمجھ لیا جائے۔ یعنی محبوب سے وفا کی امید کبھی بھی نہیں رکھنی چاہیے، اور بالکل اسی طرح جیسے کافر سے اسلام اور ایمان کی امید نہیں رکھی جا سکتی۔ اچھا، مزے کی بات یہ ہے کہ جب تک محبوب بے وفا ہے، عشق کی گرم جوشی اور ہنگامہ خیزی قائم ہے، تو محبوب وفا پر آمادہ ہو جائے تو عشق کی آگ خود بخود ٹھنڈی ہو کر رہ جائے گی۔ تو اچھا شعر ہے، مزے کا ہے، بس انہوں نے اس میں یہی بتایا ہے کہ کسی بے وفا جو محبوب ہوتا ہے اس کو وفادار سمجھ کر دل دے کر تو ایسی غلطی کی جیسے کسی کافر کو مسلمان سمجھ کر اس سے ایمان کی اور یقین کی توقع رکھی جائے، جو کہ ایک مسلمان کے ایمان کا تقاضا ہوتا ہے۔ تو خواتین حضرات، یہ مرزا کی یہ غزل کے چند اشعار تھے جن کے مشکل الفاظ کے معنی ہم نے آپ کو بتائے اور جس کی ہم نے یہاں شرح کرنے کی کوشش کی۔ امید ہے کہ اب یہ غزل آپ کی سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ تو پھر اگلی محفل میں مرزا کی کسی اور غزل کے ساتھ آپ سے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے خدا حافظ۔